अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों आज मैं बात करूंगा दरख्त उगाने पे। एक तरफ तो हमें हमारा इस्लाम ये कहता है कि दरख्त लगाओ, दरख्त लगाना सवाब है, और दूसरी तरफ हम वो मुसलमान और वो पाकिस्तानी कौम है जिस कंट्री में आज से 30 साल पहले चले जाएं तो हमारे मुल्क का जो रकबा है, ज़मीनी रकबा, उसमें 33% दरख्त थे। 33%। आज हमारे मुल्क में 3% दरख्त हैं, बाकी 30% हमने काट दिए। जिस मुल्क में दरख्त नहीं होते वहाँ ऑक्सीजन नहीं होता, जिस मुल्क में दरख्त नहीं होते उस मुल्क में बारिशें मुतवातर के साथ अच्छे अंदाज में नहीं होती हैं। बारिशों का एक सर्कल चलाने के लिए दरख्त ज़्यादा लगाए जाते हैं मेरे दोस्तों। जिस मुल्क में दरख्त नहीं होते वहाँ फल नहीं होते, जिस मुल्क में दरख्त नहीं होते वहाँ मसाइल ही मसाइल होते हैं, जिस मुल्क में दरख्त नहीं होते वहाँ गर्मी ज़्यादा होती है मेरे दोस्तों। दरख्त लगाना सवाब है। पूरी दुनिया में जापान का ये कानून है मेरे दोस्तों। वहाँ शुरू में उन्होंने दरख्त काटना शुरू किए, काटते रहे, लकड़ी से वहाँ ज़्यादा चीज़ें बनती हैं, घर बनते हैं, हर चीज़ बनाई जाती है। अगर सर्दी ज़्यादा होती है इसलिए दरख्तों को ज़्यादा यूज़ किया जाता है। तो उनकी गवर्नमेंट ने, उनके थिंक टैंक ने बैठ के ये लॉ बनाया कि अगर आप एक दरख्त काटेंगे तो 2 दरख्त लगाएंगे, एक दरख्त काटेंगे तो 2 दरख्त लगाएंगे, उगाएंगे, छोटा नन्हा पौधा लगाएंगे, फिर आप दरख्त काट सकते हैं। आज उनका ये आलम है कि उनके यहाँ अगर 1 करोड़ दरख्त कटता है तो 2 करोड़ दरख्त लगता है। मैं और आप नेशनलिज्म नहीं है, मैं और आप इस्लामिज़म पे नहीं चलते हैं, इसलिए हम दरख्त काटते हैं और सिर्फ दरख्त काटते हैं, यानी अपने मुस्तकबिल को काटते हैं, यानी अपने बच्चों के मुस्तकबिल को तहबाला करते हैं। मेरे दोस्तों कहीं ऐसा तो नहीं है हम वो कौम है जो अपने बच्चों के मुस्तकबिल के हवाले से बिल्कुल अनअवेयर हैं, बिल्कुल अवेयरनेस नहीं है हमें। कहीं ऐसा तो नहीं है कि हम अपने साथ साथ अपने बच्चों का मुस्तकबिल तारीख कर रहे हैं। कहीं ऐसा तो नहीं आने वाले वक्तों में पानी की किल्लत और बारिशों की ऊपर नीचे होने की वजह से पाकिस्तान में और मसाइल पैदा होंगे। चाहे आप शहर में रहते हैं या गांव में रहते हैं मेरे दोस्तों, दरख्त लगाएं। आप फ़र्द हैं, औरत हैं या मर्द हैं, चाहे आप कोई बच्चा है या आप कोई इदारा है, आपसे रिक्वेस्ट है अपने हिस्से के दरख्त लगाएं। अगर हर पाकिस्तानी अपने हिस्से का 1 या 2 दरख्त लगाए तो ये 24 से 48 करोड़ दरख्त बनते हैं दोस्तों। और इन दरख्त लगानों को इनकरेज करें, लगाने पे, पौधा लगाने पे इनकरेज करें लोगों को, और कोशिश ये करें फलदार दरख्त लगाएं, दूसरे दरख्त ना लगाएं। गवर्नमेंट के तमाम इदारों में, DHA में चले जाएं, कराची, इस्लामाबाद, जहाँ भी आप सफ़र करते हैं हम देखते हैं दरख्त हैं, लगे हुए हैं, मगर वो दरख्त हैं जो सिर्फ आपको ऑक्सीजन देते हैं। अगर आप इनके बजाय रोडों पर, सड़कों पर, अपने घर के सहन में, अपने घर के बाहर फलदार दरख्त लगाएं, आम का दरख्त, खजूर का दरख्त, कोई भी फलदार दरख्त, उससे न सिर्फ आपको क्या बचत होगी, फल भी मिलेगा मेरे दोस्तों, ऑक्सीजन भी मिलेगी। देखें आप हुकूमती सतह पे चले जाएं, पाकिस्तान में जितने भी इदारे काम करते हैं, जो बल्दियाती इदारे हैं, वो दरख्त लगाने और दरख्त को लगाने में इनकरेज करते हैं अवाम को भी, और ख़ुद भी लगाते हैं। तो उनके यहाँ बाकायदा इदारा होता है जो पानी को मैनेज करता है, पानी देते हैं दरख्तों को, पौधों को, खाद देते हैं, माली रखे हुए हैं, ट्रक ड्राइवर हैं, और ब्ला ब्ला पूरा अमला होता है, सिस्टम है, उस पर खर्चा आता है गवर्नमेंट का। आम दरख्त आपने लगाए हुए हैं, इस आम दरख्त की जगह अगर आप गवर्नमेंट की हर ज़मीन पे सिर्फ फलदार दरख्त लगाएं, खजूर को इनकरेज करें, आम को इनकरेज करें, तो आप पूरी दुनिया को आम दे सकते हैं। पूरी दुनिया को आप अपने मुल्क की गुर्बत भी, अपने इलाके में रहने वाले लोग भी उन आमों से, उन खजूरों से, फलदार दरख्तों से, सेब से फल हासिल करेंगे। और आप ये दरख्त जब ज़्यादा हो जाएंगे फिर आप इनको पूरी दुनिया में लेके जा सकते हैं। इससे एक फ़ायदा दोस्तों ये भी होता है कि ये वाले जो दरख्त हैं, ये जो दरख्त हैं वो आपके, जब आप अपने शहरों में, और गवर्नमेंट भी और अवाम भी फलदार दरख्त लगाएंगे तो फिर आप वो जो आपकी फलदार ज़मीनें हैं, जो जहाँ से फल ज़्यादा आता है, वो अच्छा फल जो है फिर आप पूरी दुनिया को बेच सकते हैं। इस तरह करोड़ों अरबों रुपए का ज़र मुबादला बचता है पूरे मुल्क को। आपका जो किसान है उसकी मेहनत रायगा नहीं जाती। जब आप अपने घर में दरख्त लगाएंगे, अपनी गली में दरख्त लगाएंगे, आप अपने गवर्नमेंट के इदारों के जो रिलेटेड इदारे हैं, ज़मीनें हैं, वहाँ पे दूसरे बेकार दरख्तों को छोड़कर फलदार दरख्त लगाएंगे तो गवर्नमेंट का, या जो आपकी ज़मीनें, जो देहातों में लोग काम करते हैं, जिनकी ज़मीनें हैं, उनका फल अच्छे से बनेगा, फिर वो बाहर इंपोर्ट किया जा सकता है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट उसकी हो सकती है। तो आपकी नीड यहाँ से पूरी हो जाएगी। आपके घर का दरख्त आपके घर में, आपकी गली में, और गवर्नमेंट के लगाए हुए वो दरख्त जो बेकार के दरख्त हैं, उनकी जगह फलदार दरख्त जब लगाएंगे तो 20 से 50% लोगों की नीड दरख्त की, फलों की पूरी हो जाती है आपके घर के दरख्त से। तो इससे गुर्बत में कमी आती है, आपके घर का बजट जो है ना बेहतर होता है। अगर आपने एक आम का दरख्त लगाया, 3 से 4 या 5 साल में उसने फल दे दिए, आप पूरे सीज़न में कभी भी आम या केरी बाहर से नहीं खरीदेंगे। जब आपने कहा आम और केरी बाहर से नहीं खरीदी, अपने घर का आम यूज़ किया, तो आपने कम से कम
15 پیٹیوں سے لے کے 50 پیٹیاں تک ایک درخت دیتا ہے. کچھ درخت کم بھی دیتے ہیں, کچھ زیادہ بھی دیتے ہیں, زمین پہ بھی ہوتا ہے. تو آپ نے اگر 15 سے 50 20 پیٹیاں یوز کی ہیں سالانہ, تو آپ کے گھر میں آپ نے باہر سے تو نہیں خریدا, پھر آپ کو گھر میں وہ بچت ہو گیا, وہ پیسہ بھی بچ گیا, تازہ آم بھی آپ کو مل گیا. اسی طرح کھجور, اسی طرح سیب ہے, اور بہت سارے درخت ایسے ہیں جو آپ کو باہر سے پھر نہیں خریدنا پڑتا, جو گھر کی ہی اندر ہی آپ کا معاملہ ٹھیک ہوتا ہے. اس طرح کروڑوں روپے آپ کی گھر کی معیشت بچتی ہے. پورے پاکستان کی اس پہ لگائیں تو حساب کتاب کریں کہاں کروڑوں روپے میں اربوں ڈالرز تک بنتے ہیں. تو جب آپ اپنے گھر میں درخت لگاتے ہیں, اور اس درخت کا ثواب بھی ہے, اور جب آپ یہ درخت لگاتے ہیں آپ کو آکسیجن بھی ملتا ہے, یہ درخت آپ کو چھاؤں بھی دیتا ہے, گرمی میں بھی کمی آ جائے گی. ہمارے ملک میں ڈے بائی ڈے گرمی زیادہ ہوتی جا رہی ہے. جب آپ درخت لگائیں گے پھل بھی ملے گا, آپ کے گھر کی معیشت بھی اچھی ہوگی, آپ کی ملک کی معیشت بھی اچھی ہوگی. آپ اگر اپنے گھر کا پھل کھائیں گے تو آپ کی زمینوں کا جو پھل ہے, جو کسان اور جو زمیندار ہے, اس کا پھل اچھے سے پکے گا اور وہ ملک سے باہر بیچ سکتے ہیں. اس طرح پھل مہنگا بھی نہیں ہوگا. جب ہر پاکستانی اپنے گھر میں پھلدار درخت لگائے گا تو آپ کو کبھی پھل مہنگا نہیں ملے گا. دوسرے درخت لگانے کو انکریج نہ کریں, پھلدار درخت لگائیں. ہر پاکستانی اپنی ذمہ داری سمجھتے ہوئے درختوں کو لگانے کو ثواب سمجھتے ہوئے لگائے, اور اس لیے لگائے کہ آنے والے 10 سالوں بعد ہمارے ملک میں کم سے کم درخت کے حوالے سے اور کم سے کم پھلوں کے حوالے سے ہمیں مسائل نہ ہوں گے. آنے والے دور میں اگر آپ پھل آج سے لگانا شروع کر دیتے ہیں, پھلدار درخت ہر شہر میں, ہر گاؤں میں, ہر گلی میں, ہر محلے میں آپ پھلدار درخت لگانا شروع کرتے ہیں, ہر بندہ اپنی ذمہ داری کے 2 درخت لگاتا ہے, تو آنے والے 5 سے 10 سالوں بعد کروڑوں روپے کی زر مبادلہ کے ذخائر آپ کے پاس بچتے ہیں, اور آپ ملک سے امپورٹ ایکسپورٹ کر سکتے ہیں. آپ چائنا کو دے سکتے ہیں, آپ امریکہ بھیج سکتے ہیں, آپ آسٹریلیا بھیج سکتے ہیں, بہت سارے قریب کے ممالک آپ سے لیں گے. تو میرے دوستو, درخت لگانا ثواب بھی ہے اور معیشت بھی ہے. آپ فضول کے درخت لگانے سے بہتر ہے آپ پھلدار درخت لگائیں. کسی بھی پھل کا بیج ضائع نہ کریں. یہ بیج, ایک بیج ہزاروں پھل دیتا ہے, ایک بیج لاکھوں پھل دیتا ہے, ایک بیج آپ کو کروڑوں پھل دیتا ہے, اور آپ کی نسلیں بیٹھ کے کھاتی ہیں. صدقہ جاریہ بھی ہوتا ہے, ثواب صدقہ جاریہ. تو پاکستان کے آپ کسی بھی شہر سے لوگوں کو انکریج کریں, موٹیویٹ کریں کہ لوگ انکریج ہوں, موٹیویٹ ہوں درخت لگانے پہ. چاہے آپ کراچی سے ہیں, لاہور سے ہیں, حیدرآباد سے ہیں, لڑکانہ سے ہیں, سکر سے ہیں, پشاور سے ہیں, مانسیرا سے ہیں, احمدآباد سے ہیں, گوادر سے ہیں, کوئٹہ سے ہیں, بلوچستان کے, پنجاب کے کسی بھی گاؤں یا شہر سے ہیں, پھلدار درخت لگائیں. پھلدار درخت نہ صرف آپ کو, آپ کی معیشت کو, بلکہ آپ کی نسلوں کو نوازے گا. ثواب کا ثواب, صدقہ جاریہ کا صدقہ جاریہ, اور معیشت کی بچت الگ. آپ نہ دیکھیں کسان اور ہمارے جو زمیندار ہیں وہ پھلدار درخت لگاتے ہیں, ہمیں کیا ضرورت ہے. نہیں, آپ اپنی گلی میں کوئی تو پودا لگاتے ہیں, آپ اپنے گھر میں کوئی تو پودا لگاتے ہیں, اس کوئی بھی پودے کی جگہ پہ آپ جو ہے نا پھلدار درخت لائیں. آپ کے ملک کی بھی معیشت بہتر ہوگی, آپ کے گھر کی بھی معیشت بہتر ہوگی, آپ کو ٹھنڈک بھی ملے گی, آکسیجن بھی ملے گی, اور ملک میں گرمی کم ہونا شروع ہو جائے گی. آئے میرے دوستوں, اس طرح کی ویڈیوز بنائیں, کریٹو مائنڈ بنیں, لوگوں کو انکریج کریں. فضول ویڈیو ٹک ٹاک پہ ٹائم ضائع کرنے سے بہتر ہے اس طرح کی ویڈیوز بنا کے لوگوں کو ثواب کی طرف لگائیں. ایک درخت کتنے لوگوں کو معیشت کے معاملات بہتر کرتا ہے, ایک درخت کتنی گرمی میں کمی لاتا ہے. 1 ٹن سے 2.5 ٹن تک, 1 ٹن سے 2.5 ٹن تک اے سی کی جو ٹھنڈک ہے وہ دیتا ہے ایک درخت. تو سوچیں اگر ہم نے 50 کروڑ درخت لگا لیے, ایک فرد نے 2 درخت لگائے تو کہاں تک جاتا ہے. پھر ٹھنڈک بھی ہوگی, پھل بھی ہوگا, ہماری معیشت گھر کی بھی اور ملک کی بھی اچھی ہو جائے گی. امید ہے مجھے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی. لائک کریں, سبسکرائب کریں, اور اس طرح کی جو ویڈیوز ہیں وہ آپ بھی بنائیں, اپنے چینل پہ لگائیں, ٹک ٹاک پہ لگائیں, فیس بک پہ لگائیں, انسٹاگرام پہ لگائیں, یوٹیوب پہ لگائیں, تاکہ آپ کو دیکھ کے لوگ موٹیویٹ ہوں. ثواب کا ثواب, صدقہ جاریہ کا صدقہ جاریہ, اور ہمارے ملک کی معیشت کے ساتھ ساتھ ہمارے گھر کی معیشت بھی اچھی ہو. بہت شکریہ دوستوں, السلام علیکم.